अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद फिजादा। पाकिस्तान में 23 अगस्त 2023 के दिन का इख्तिताम हो चुका है और अब से 7-8 घंटों में 24 अगस्त 2023 के सियासी कानूनी पॉलिटिकल दिन का आगाज होने वाला है। आज के इस दिन में सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जो प्रोसीडिंग हुई तोशाखाने के केस के हवाले से, जहां लतीफ खोसा साहब ने बहुत ही ब्रिलियंट डिफेंस पेश किया इमरान खान साहब का, तोशाखाने के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो केस था उसे उन्होंने उड़ा के रख दिया। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो प्रोसीडिंग थी उसके बारे में बहुत ही मानाखेज उन्होंने क्वेश्चन रेज किए। और जुडिशियल जो एडिशनल सेशन जज हैं दिलावर हुमायूं, उन्होंने जिस तरह से इस केस को कंडक्ट किया उसे लतीफ खोसा साहब ने उसको त्या पांचा उसका सारा कर दिया। उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जो क्वेश्चन आंसर हुए, जो ऑब्जर्वेशन दी, जो रिमार्क्स आए, वो तो बहुत घंटे पहले, 7-8 घंटे पहले ही आपके सामने आ चुके थे। लेकिन कोई 1-1.5 घंटा पहले फाइनली मैंने वो कॉपी पढ़ ली, जहां सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने 3 पेज का अपना ऑर्डर जो है वो इशू किया है। वो ऑर्डर मेरे पास है, मैं उसको पढ़ चुका हूं एक से ज्यादा दफा। और इस ऑर्डर को देखने के बाद और सारी प्रोसीडिंग का हाल सुनने के बाद ये कोई मुबालगा नहीं होगा, ये कोई भी सेंसेशनलिज्म नहीं होगी अगर मैं ये कहूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्टेज सेट कर दिया है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की रिहाई का। 24 अगस्त 2023 के दिन में, अब से 8-10 घंटों के बाद, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग शुरू होगी, हम ये ऐन तवक्को करते हैं, बहुत क्लियरली नजर आ रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उसके पास कोई चारा नहीं होगा, जहां खुद जस्टिस आमिर फारूक साहब को इमरान खान साहब को एक बेल पे, जमानत पे रिहा करना होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक 2 मेंबर बेंच जो है इस केस को सुन रहा है, जिसकी पिछली हियरिंग जो है वो 22 तारीख को हुई थी, उसे वहां पे आमिर फारूक साहब ने 24 तारीख के लिए एडजोर्न कर दिया था। और अब से आप कह लें कि जब दिन का 9, 10, 11 बजे आगाज होगा तो इसकी हियरिंग दोबारा रिज्यूम होगी। इसकी बहुत सी तफसीलात में मैं फिर जाऊंगा कि इसके कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो डिस्कशन हुई उसमें क्या क्या आर्गुमेंट जो है लतीफ खोसा साहब ने प्रेजेंट किए, अमजद परवेज साहब हैं, उन्होंने क्या दलाइल दिए इलेक्शन कमीशन की तरफ से, और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर सुनाया। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है वो किस किस्म की उसकी असम्पशंस क्या है, वो किन किन दलाइल के ऊपर बेस करता है। लेकिन मैं ये जो मेरा एनालिसिस है इसको इस चीज से भी तकवीत मिलती है कि हुकूमत वक्त कहें, सिस्टम कहें, एस्टैब्लिशमेंट कहें, केयरटेकर हुकूमत कह दें, उसने पूरी तैयारी कर ली है कि जैसे ही 24 तारीख को इमरान खान साहब को जमानत में तोशाखाने के केस से रिहाई मिलती है, उन्हें एक और केस में गिरफ्तार कर लिया जाए। अब इसमें जो मजे की बात है, जो दिलचस्पी की बात है और हैरानगी की बात है, वो ये कि हम तवक्को तो ये करते थे कि उनको साइफर के केस में गिरफ्तार किया जाएगा, जहां पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन्हें हिरासत में लिया गया। उसके बाद पहले 1 दिन का रिमांड और फिर 4 दिन का फिजिकल रिमांड उनका FIA ने ऑब्टेन कर रखा है। और हम एक्सपेक्ट करते थे कि इमरान खान साहब को भी इसी केस में गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जैसे कि मैंने कई वीलॉग्स में इसका तस्करा किया अपने एनालिसिस के अंदर। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि बजाय साइफर के केस में शायद 24 तारीख को इमरान खान साहब को अटक से लाहौर की पुलिस कोर कमांडर हाउस लाहौर के ऊपर जो हमला हुआ 9 मई को, जो परपोर्टेडली अपेरेंटली नाम नेहाद हमला था, उस हमले के इल्जाम में, दहशतगर्दी के इल्जाम में उन्हें गिरफ्तार कर लिया। ये कैसे पता चलता है? ये इससे पता चलता है कि 23 तारीख को लाहौर की एक इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत, एंटी टेरर कोर्ट ATC ने लाहौर की पुलिस की उस दरखास्त को मंजूर किया है, अप्रूव किया है, जहां लाहौर की पुलिस ने यह कहा था कि उन्हें इमरान खान जो अटक की जेल में जाके उनसे 9 मई का जो हमला है कोर कमांडर के घर में, जिसे आपको पता है कि ऐसे राह मजाक उसको जना हाउस कहा जाता है, तो उस हमले की इन्वेस्टिगेशन करने और इमरान खान साहब को हिरासत में गिरफ्तार करने की इजाजत उनको चाहिए, ताकि उनकी कस्टडी जो है ली जाए। और इस पे इस एंटी टेरर कोर्ट ने उन्हें इसकी इजाजत दे दी है। तो जाहिर है कि 23 तारीख को इस डेवलपमेंट का होना जो है ये बगैर किसी मीनिंग के नहीं। हम ये भी जानते हैं, ये भी हमारा भी समझना बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान में कुछ चीजों की बहुत लंबी प्लानिंग नहीं होती, होती है को थोड़ी बहुत सी, लेकिन ज्यादातर चीजें जो है यहाँ पर एक बड़े एडहॉक तरीके से चल रही हैं। जैसे कि ये फैसला है लाहौर कोर्ट का, यानी ये ऐसा लग रहा है कि पिछले 1-2 दिन में ये माइंड बनाया कि भाई अगर इमरान खान साहब वहां से रिहा हो जाते हैं, जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग्स में आपको वजाहत दी थी कि अल्टीमेटली तोशा खाने के केस में इमरान खान साहब को, सिस्टम को रिहाई देनी ही पड़ेगी, बिकॉज ये केस जो है वो बहुत ज्यादा वीक है। जैसे कि इसकी तफसीलात में मैं अभी लतीफ खोसा साहब के जब आर्गुमेंट्स सुप्रीम कोर्ट के सामने उन्होंने रखे, उसके 3-4-5 आर्गुमेंट्स आपके सामने रखूंगा, तो आप खुद मेरे साथ, यानी मेरे साथ आप कहें कि आवाज से आवाज मिला के, जहन से जहन मिला के आप देख सकेंगे कि तोशा खाने का केस दर हकीकत कितना कमजोर केस है। इसी तरह से मेरा इस्तदलाल ये है कि साइफर का केस जो है वो भी बहुत ज्यादा कमजोर है, और इसी तरह से ये लाहौर के सो कॉल्ड जो कोर कमांडर हाउस के ऊपर जो सो कॉल्ड हमला हुआ, ये केस भी बहुत ज्यादा कमजोर है। और सिस्टम महज यहाँ एक सर्टन एडहॉकिज्म से चल रहा है, जिसका मकसद यह है कि इमरान खान साहब को ज्यादा से ज्यादा देर तक हिरासत में रखा जाए,
डिटेन रखा जाए, कोशिश पूरी की जाए कि उनको कन्विक्ट कर दिया जाए, 5-7 साल के लिए उनको सजा दे दी जाए, जितनी देर तक सुप्रीम कोर्ट चेंज हो जाती है फिर ये तवक्को की जाए कि काजी फायज ईसा साहब जो आएंगे वो आके इमरान खान साहब की सजा को बरकरार रखेंगे, बहुत देर तक उसको इल्तवा में डाल देंगे। सारी इस वक्त होप्स जो हैं वो सिस्टम की उस हवाले से हैं, ताकि दूसरी पॉसिबिलिटी है कि सिस्टम किसी स्टेज पे एस्टैब्लिशमेंट सिस्टम को ओवरटेक करे और एक फॉर्मल मार्शल लॉ लगा दे। ये अभी इसका खतरा जरूर है, अभी ये चीज जो है वो सेटल नहीं हुई। तो ये सारे केसेस की तफसील मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन इससे पहले कि मैं इनकी तफसीलात की तरफ चलूं, मैं चाहता हूं कि 3-4 ऐसी जो की डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो बड़ी वाजे होकर हमारे सामने आ रही हैं गुज़िश्ता 24 घंटे में, उन डेवलपमेंट्स का आपके सामने मैं जिक्र कर दूं। उसकी इंपॉर्टेंस ये है कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के लोग और आप सब, हम सब लोग जो हैं, हमेशा आइसोलेशन में अलग थलग होकर सिर्फ अपने बारे में सोचते रहे हैं, और हमने दुनिया में होने वाली जो डेवलपमेंट्स हैं उनको अपने साथ साथ रख के नहीं देखा। और हालांकि दुनिया और पाकिस्तान आपस में बड़े इंटरडिपेंडेंट है, और हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम देखें कि दुनिया में कौन सी ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जिनकी कदरें हमसे मुश्तरक हैं, हमसे वो सूरत हाल मुमासलत रखती है, मिलती जुलती है, और कहाँ दुनिया में ऐसी चीजें हो रही हैं जहां दुनिया में और पाकिस्तान में, खित्ते में और पाकिस्तान में बहुत ज्यादा फर्क पड़ गया है, और हम कहाँ हैं और दुनिया कहाँ है। सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, अमरीका में जहां मैं मौजूद हूं, वहां अगले चंद घंटों में मिलवॉकी जो में अमेरिका की शहर रियासत में रिपब्लिकन पार्टी की पहली प्रेसिडेंशियल डिबेट जो है वो होने वाली है रात के 8-10 बजे ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम्स। इस डिबेट के अंदर 8 कैंडिडेट होंगे, लेकिन इसमें सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है कि जो मेन कैंडिडेट है, जो 50% से ज्यादा रिपब्लिकन पार्टी की हमायत और वोटर्स की हमायत उसको है, शायद 60% है इस वक्त, डोनाल्ड ट्रंप, वो इस डिबेट में हिस्सा नहीं ले रहा। वो अपना अलग से टीवी प्रोग्राम एक कर रहा है कार्लसन टकर के साथ। इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि, जो एक कमेंट करके मैं आगे चलता हूं, अमेरिका में डेमोक्रेट पार्टी, डेमोक्रेटिक सिस्टम, डेमोक्रेटिक मीडिया, डेमोक्रेटिक जुडिशरी पूरी कोशिश कर रही है कि 2024 के इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप को हिस्सा ना लेने दिया जाए। और ये चीज मुझे बहुत परेशान करती, फ्रॉम प्योरली अमेरिका के इंटरेस्ट से परेशान इसलिए करती है कि एक मेन पॉलिटिकल कैंडिडेट को, जिसके साथ रिपब्लिकन पूरा इलेक्टोरल बेस खड़ा है और वो इस वक्त बाकी दूसरे किसी भी कैंडिडेट से कई गुना ज्यादा मकबूल है, उसको अदालतों के जरिए पॉलिटिकल प्रोसेस से और इलेक्शन से निकालने की कोशिश की जा रही है, बजाय इसके कि उसको पॉलिटिकली डिफीट दिया जाए। ये चीज अमेरिका के मुस्तकबिल के बारे में बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा करती है। इस स्टेज पे मैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, किसी और वीलॉग में एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे रियासत हाय मुत्तहदा जैसा मजबूत तरीन मुल्क जो है वो कितने बड़े पॉलिटिकल क्राइसिस का शिकार हो चुका है, बिकॉज ऑफ द राइज ऑफ द ट्रम्प एंड बिकॉज ऑफ द ग्लोबलाइजेशन जो उसका इम्पैक्ट है। ये तो एक डेवलपमेंट। दूसरी डेवलपमेंट ये है कि अब से 2 घंटे पहले ये बात सामने आई कि वैगनर मिलिशिया ग्रुप के फाउंडर जनाब येवजीनी प्रिगोजन, जिन्होंने अब से चंद महीने पहले मॉस्को पे चढ़ाई करने की कोशिश की, फिर एक डील हो गई, बेलारूस के प्रेसिडेंट ने उनकी वो डील करवाई, और उस वक्त उन्होंने चैलेंज कर दिया। बुनियादी तौर पे उन्होंने रशिया के चीफ ऑफ स्टाफ को चैलेंज किया था, लेकिन चैलेंज तो प्रेसिडेंट पुतिन का ही समझा गया। अब से कोई 2 घंटे पहले खबर आई है कि मॉस्को से उड़ने वाला एक प्राइवेट जहाज जो सेंट पीटर्सबर्ग की तरफ जा रहा था, जिसमें येवजीनी प्रिगोजिन भी थे, वो क्रैश कर गया और उसमें उनकी डेथ हो गई। ये 100% इसलिए नहीं है कि इसके 100% ये पता नहीं है कि वो इस त्यारे में थे, लेकिन जो लिस्ट उसकी है, मैनिफेस्ट की जो लिस्ट है, उससे यही पता चलता है कि प्रिगोजिन, येवजीनी प्रिगोजिन भी उस त्यारे में थे। अब याद रहे कि इससे पहले उनकी सुलह हो चुकी थी, प्रेसिडेंट पुतिन के साथ उनकी डील हो चुकी थी, वो रशिया में खुल्लम खुल्ला वाज़े तौर पर फिरते नजर आ रहे थे। अंडर दी सर्कमस्टांसेस अगर वाकई उनकी डेथ होती है तो तमाम पर साजिश का इल्जाम जो है वो प्रेसिडेंट पुतिन पे होगा, और फिर ये क्वेश्चन उठेगा कि प्रेसिडेंट पुतिन इस हादसे या असैसिनेशन के नतीजे में मजबूत होके इमर्ज उन्होंने किया है, या वो पहले से कहीं ज्यादा कमजोर नजर आ रहे हैं। बिकॉज अगर वाकई उनकी डेथ हो गई है और फिर ये प्रेसिडेंट पुतिन पे ही इसका इल्जाम आएगा, तो प्रेसिडेंट पुतिन खासे डेस्परेट नजर आएंगे। मुझे बहुत शक है कि प्रेसिडेंट पुतिन हर आने वाले दिन के साथ कमजोर हो रहे हैं, रशिया के अंदर मजबूत नहीं हो रहे, और यूं अमेरिका का जो पूरा प्लान था उसके इत्तेहादियों का, उसमें उनको कामयाबी हो रही है। पिछले 24 घंटे में हिंदुस्तान का जो मून क्राफ्ट आप कह लें उसको, जिसका नाम है चंद्रयान 3 स्पेसशिप जो है, उसने साउथ पोल ऑफ द मून, चांद के साउथ पोल पे लैंड किया। और हिंदुस्तान पहली स्पेस एजेंसी है हिंदुस्तान की, इसरा, जिसने साउथ पे लैंड किया। इससे पहले रशिया ने लैंड करने की कोशिश की थी, वो कामयाब नहीं हो सके।
اب تک جن کنٹریز کے اسپیس پروگرامز چاند کی سطح پہ لینڈ کر چکے ہیں، انمینڈ پروگرام تھا، اس میں امریکہ ہے، اس میں رشیا ہے، اس میں چائنا ہے، اس میں انڈیا ہے. یہ ہندوستان کے حوالے سے ایک بہت بڑی کامیابی ہے. گزشتہ 24 گھنٹے میں برکس، برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا اینڈ ساؤتھ افریقہ کی جو میٹنگ ہوئی ہے ساؤتھ افریقہ کے اندر برکس کے کلب کی، اس آرگنائزیشن کی، وہاں بڑے لڑائی جھگڑے کے بعد اس کی ایکسپینشن کے رولز جو ہیں وہ وضع کر لیے گئے ہیں، اور 40 کے قریب ممالک اس کے اپلیکنٹ ہیں، جس میں 20 جو ہیں ان کی بہت ہی اسٹرانگ اپلیکیشنز ہیں، اور لگ رہا ہے کہ بہت جلدی ایران اور ارجنٹینا جو ہیں وہ برکس کا حصہ بن جائیں گے. تو یہ وہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹس ہیں جیسے اس وقت ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے جب ہم واپس پاکستان کی طرف آتے ہیں اور پاکستان کی صورتحال کو ہم دیکھتے ہیں. عمران خان صاحب کے سپریم کورٹ کے کیس پہ، توشہ خانے کے کیس پہ چلنے سے پہلے دو اور ڈیولپمنٹس، ایک کا تعلق عمران خان صاحب سے ہے، ایک کا تعلق پریزیڈنٹ پاکستان کے ساتھ ہے. پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے ایک خط لکھا 23 تاریخ کو چیف الیکشن کمشنر کو، راجہ سکندر سلطان صاحب کو، جس پہ ان سے یہ استدعا کی گئی، انہیں کہا گیا کہ آپ آج ہی کے دن میں یعنی 23 تاریخ کو جو گزر چکی ہے یا 24 تاریخ میں آ کے پریزیڈنسی میں کنسلٹیشن کریں ریگارڈنگ دی الیکشن ڈیٹ، کیونکہ پریزیڈنٹ نے کی یہ ذمہ داری ہے ایز پر دی آئین پاکستان کہ جب اسمبلیاں ڈیزالو ہوتی ہیں، جو پریزیڈنٹ نے ڈیزالو کی ہے آن دی ریکمنڈیشن اینڈ ایڈوائس آف دی پرائم منسٹر، 9 اگست کو تو 90 دن کے اندر اندر ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان الیکشن کروانے ہیں، اور پریزیڈنٹ نے اس کی تاریخ جو ہے وہ دینی ہے. اس کا کوئی جواب نہیں دیا چیف الیکشن کمشنر نے 23 تاریخ کو. اب وہ 24 تاریخ جو دن شروع ہو رہا ہے اس میں جا کے وہ پریزیڈنسی میں ملاقات کریں گے یا نہیں کریں گے، یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کیا ہوتا ہے. لیکن کانسٹیٹیوشنلی ان کو یہ ملاقات کرنی چاہیے، اس پہ کانسٹیٹیوشنل جو ایکسپرٹس ہیں وہ متفق ہیں. تاہم حکومت نے اور الیکشن کمیشن نے اپنے لیے حل اس کا نکالا ہوا ہے، بیکاز الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر جو ترامیم کی گئی ہیں اس میں ایک ترمیم یہ کہتی ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ دینے کا ثوابدید یا اختیار یا مینڈیٹ جو ہے وہ مکمل طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا. یہ وہی ترامیم ہے، یہ وہی امینڈمنٹس ہیں جو گزشتہ چند ہفتوں میں کی گئی ہیں، اور پریزیڈنٹ کا اس میں کوئی رول نہیں ہے. یہ الیکشن ایکٹ ہے. اب اس کو میڈیا اسی طرح سے رپورٹ کرتا ہے، بدقسمتی سے میڈیا یہ نہیں رپورٹ کرتا کہ ایکٹ سب آرڈینیٹ ہوتا ہے ٹو دی کانسٹیٹیوشن، اور جو کنسلٹیشن ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھی ہوئی ہے، اور تاریخ جو دینی ہے الیکشن کی وہ بھی کانسٹیٹیوشن میں لکھی ہوئی ہے، اور الیکشن ہونے ہیں 90 دن کے اندر، یہ بھی آرٹیکل 224 ہے پاکستان کے آئین کا. اور ایکٹ جو ہے وہ اسمبلی بناتی ہے، وہ ایک سب آرڈینیٹ لیجسلیشن ہے. پر مجھے لگ نہیں رہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ پریزیڈنٹ سے ملاقات کریں گے. دوسری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ جو پہلے پاکستان کے وزیر قانون رہ چکے ہیں جناب ڈاکٹر بابر ایوان صاحب، وہ اٹک کے جیل میں جاتے ہیں، فارمر پرائم منسٹر پاکستان جناب عمران خان صاحب سے ملاقات کرتے ہیں. باہر نکل کے وہ بہت ہی مختصر قسم کا ایک پریس ٹاک کرتے ہیں جو ٹویٹ پہ بھی چلتا ہے، بہت انٹرسٹنگ. اس میں کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملے، وہ بہت حشاش بشاش ہیں، وہ بہت کانفیڈنٹ ہیں، اور وہ بہت پڑھ رہے ہیں. عمران خان یہ کہتے ہیں کہ جو میں باہر تھا بہت بزی تھا، مجھے پڑھنے کا موقع نہیں ملتا تھا، جب سے میں جیل میں آیا ہوں. ذہن میں رکھیے کہ 19 دن جو ہیں ان کا شروع ہو چکے ہیں، 19واں دن یا 18واں دن ان کا ختم ہو چکا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے بہت سی کتابیں پڑھنے کا یہاں موقع ملا ہے. سب سے پہلے فور موسٹ قرآن کریم کے انگریزی نسخہ، انگریزی ترجمہ جو ہے انہوں نے آلموسٹ کمپلیٹ کر لیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے مسلسل ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ مجھے قرآن کریم کا انگلش ورژن، انگلش ٹرانسلیشن جو ہے وہ چاہیے. تو کہتے ہیں میں نے بہت حد تک اسے ختم کر لیا ہے. دوسری جو کتاب ہے وہ حضرت عمر، دوسرے خلیفہ اسلام کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہے، جو کتاب وہ کہتے ہیں انہوں نے ختم کر دی ہے. تیسری دو کتابیں انگریزی کی ہیں، بہت انٹرسٹنگ. ایک کتاب 1984 جارج آرویل کی، دوسری کتاب اینیمل فارم جارج آرویل کی. تو اس پر تھوڑا سا میں یہ کریڈٹ ضرور لے سکتا ہوں کہ ان دونوں کتابوں کو، ویسے ظاہر ہے کتابیں بہت پرانی ہیں اور ساری دنیا ان سے واقف ہے، لیکن گزشتہ ایک برس میں یا 16 مہینے میں ان کتابوں کو پاکستانی لوگوں تک بہت زیادہ فیملیئر کرنے میں اس وی لاگ کا بڑا رول رہا ہے. دونوں کتابوں کا تعلق ٹوٹیلیٹیرینزم اور اتھارٹیرینزم سے ہے. 1984 لکھی پہلے گئی تھی، 48-49 میں لکھی گئی تھی جارج آرویل کی ڈیتھ سے پہلے. 1984 جو کتاب ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ جو نئی ٹیکنالوجی ہے وہ کس طرح سے ایک اتھارٹیرین اسٹیٹ کو مضبوط کرتی ہے، اس کو اسٹرینتھن کرتی ہے، اور کس کس طرح سے ٹیکنالوجی ڈکٹیٹرشپ کی مدد کرے گی اور انسانی معاشرے کا کیا حشر نشر ہو جائے گا انڈر دی کمبینیشن آف ڈکٹیٹرشپ اینڈ ٹیکنالوجی. اور جو اینیمل فارم ہے وہ طبقاتی کشمکش کے حوالے سے ہے، وہ جانوروں کو اس میں استعمال کر کے لکھی گئی ہے. دونوں کتابوں کو عمران خان صاحب جو ہے وہ پڑھ چکے ہیں، بڑے خوش ہیں ان کتابوں کو پڑھنے کے حوالے سے. اب آ جائیں سپریم کورٹ کے کیس کے حوالے سے، جس کی بیسس پہ میں کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ پاکستان نے سٹیج سیٹ کر دیا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کا 24 اگست 2023 کو. اگر میں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا 3 پیج کا آرڈر نہ پڑھا ہوتا تو میں بہت حد تک جو ایک میڈیا میں کامنٹس کوٹ ہو رہے تھے اور جو بہت زیادہ کلیم کیے جا رہے تھے ان کو میں بہت احتیاط سے دیکھتا اور اس کو سینسیشنلزم کے کھاتے میں ڈالتا. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 پیج کے آرڈر کو میں پڑھ چکا ہوں.
اس لیے بغیر مبالغے کے کہا جا سکتا ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان نے سٹیج جو ہے وہ سیٹ کر دیا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کا 24 تاریخ کو، کیونکہ میں آپ کو بری خبر بھی سنا چکا ہوں کہ جیسی ان کی رہائی ہوگی ان کو کسی اور کیس کے اندر گرفتار کر لیا جائے گا۔ لطیف کھوسہ صاحب نے، اچھا ایک بات بہت انٹرسٹنگ ہے کہ خواجہ حارث صاحب گزشتہ 2-3 دنوں سے، حالانکہ ان کا نام اخباروں میں چھپ رہا تھا، لیکن خواجہ حارث صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیش نہیں ہوئے، جو کہ لیڈ کاؤنسل ہیں، بہت ہی ایکسپینسو کاؤنسل ہے، مہنگے وکیل ہیں، لا فرم بھی بہت بڑی ان کی ہے، بہت منجھے پہ وکیل ہیں، لیکن ان کے اوپر بھی ایف آئی اے نے کیسز بنائے تھے، وہ اب اپیئر نہیں ہو رہے، کیا ان کی صحت خراب ہے یا ان کو ڈرا دیا گیا ہے یا ان کو دھمکا دیا گیا ہے، بہرحال وہ آج سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے بھی پیش نہیں ہوئے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے، پاکستان کے فورموسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، گورنر پنجاب رہ چکے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا مدتوں سے ان کا تعلق ہے، آصف علی زرداری صاحب کو بہت سی کیسز میں انہوں نے ڈیفینڈ کیا، بہت ہی اسپرٹڈ ڈیفینس انہوں نے عمران خان کا یہاں پہ پریزنٹ کیا، بہت ہی پیشنٹ، وہ سپریم کورٹ کے بینچ پہ بیٹھے ہوئے تمام جسٹسز سے زیادہ سینئر ہیں، اور یہ وہ چیز بڑا میٹر کرتی ہے، اور انہوں نے ان کے اور جج صاحبان کے درمیان میں پوائنٹس آف اسکرمشز بھی آئے جہاں ایسا لگتا تھا کہ جج صاحبان کا حوصلہ جو ہے وہ جواب دے جائے گا، بیکاز لطیف کھوسہ صاحب نے سب سے پہلے تو یہ ثابت کیا عدالت عظمیٰ کے سامنے کہ یہ جو ریفرنس بنایا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، یہ بن نہیں سکتا تھا۔ انہوں نے عدالت کو یہ بات سمجھائی کہ جب آپ اینول ریٹرنز دیتے ہیں، ذہن میں یہ بات رکھیے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کیس بنایا گیا ہے یہ ان کے الیکشن کے ریٹرنز نہیں ہے، یعنی یہ کوئی الیکشن لڑنے کے لیے ان کے گوشوارے نہیں تھے جس کے اوپر کوئی مسٹیک نکالی گئی ہے۔ الیکشن تو 2018 میں ہو چکا ہوا تھا، جو گوشوارے الیکشن کے لیے دیے جاتے ہیں ظاہر ہے وہ بڑی احتیاط سے دیے جاتے ہیں، ان کی خاص اہمیت ہوتی ہے، ان کی بڑی اسکروٹنی ہوتی ہے۔ یہ گوشوارے جو ہیں وہ روٹین کے گوشوارے ہیں جس کو اینیمل ریٹرنز کہتے ہیں، جو ہر ممبر نیشنل اسمبلی جمع کرتا ہے اور اس کے اندر مسٹیکس بھی ہو سکتے ہیں۔ بہرحال لطیف کھوسہ صاحب نے عدالت عظمیٰ کو بہت ہی کنونسنگ طریقے سے یہ بتایا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اگر کوئی اعتراض کرنا ہوتا ہے اینیمل ریٹرن کے اوپر تو 120 دنوں کے اندر اندر وہ اعتراض کرنا ہوتا ہے، یعنی 4 مہینے کے اندر اندر، اور پھر کوئی ریفرنس بنتا تو الیکشن کمیشن نے ہائیسٹ پاسبل لیول پہ وہ ریفرنس بنانا تھا۔ یہاں بہت الٹا کام یہ ہوا ہے کہ 2022 کے اکتوبر میں جا کے یہ ریفرنس جو ہے وہ بنا ہے، حالانکہ یہ گوشوارے 2018-19 میں کہیں جمع کروائے گئے ہیں اور اس کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا۔ یہ پہلے بہت بڑی ایک فلا ہے، اور پھر یہ کہ یہ ریفرنس جو ہے یہ 6 ممبر اپوزیشن کے ایسے ہیں، دوسری جماعت کے، پی ڈی ایم کے، پی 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 ایم ایل این کے، جنہوں نے یہ خط لکھ کے اسپیکر کو کہا ہے کہ یہ ریفرنس بنتا ہے، اور ایسا کبھی پہلے ہوا نہیں ہے، نہ ایسا ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی وضاحت کی کہ جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کا خود سے فیصلہ کر دیا وہ بھی نہیں ہو سکتا تھا، جس طرح سے انہوں نے اس کا ریفرنس بنایا وہ بھی نہیں ہو سکتا تھا، اور اگر وہ ریفرنس بنا کے انہوں نے کمپلینٹ کرنی تھی تو ان کو پہلے ایک میجسٹریٹ کے پاس بھیجنی تھی، اس میجسٹریٹ نے اس کو قانونی طور پہ اسکروٹنائز کرنا تھا اور دیکھنا تھا یہ ریفرنس بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا، اور یہ تمام مراحل جو ہیں یہ طے نہیں ہوئے۔ اس پہ الٹیمیٹلی جج صاحبان بہت جھلا گئے، بڑے فرسٹریٹ ہو کے انہوں نے کہا کہ یہ تو اب سب کچھ ہو چکا ہے، آپ اس چیز کے اوپر آئیں جہاں آپ کی اپیل ہے۔ اپیل کس چیز کے اوپر تھی؟ عمران خان کے وکلا کی، لطیف کھوسہ صاحب کی اپیل اس چیز پہ تھی کہ جو 3 اگست 2023 کا فیصلہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے، وہ فیصلہ اس لحاظ سے غلط تھا کہ ان کے پاس اپیل یہ آئی تھی کہ ہمیں ایڈیشنل سیشن جج دلاور ہمایوں سے نجات دلائے، یہاں سے کیس کو کسی اور کے پاس ریفر کیا جائے، بیکاز آف دا فالوئنگ ریزنس کہ دلاور ہمایوں جو ہے وہ بائسڈ ہیں اور وہ اس کیس کو ٹھیک طرح لے کر نہیں چل رہے ہیں، ان کا باعث بڑا obvious ہے، اور بجائے اس کے کہ اس ایشو کو ایڈریس کیا رہا تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے وہ کیس دوبارہ اٹھا کے دلاور ہمایوں صاحب کے پاس بھیج دیا۔ یہاں سے بات شروع ہوتی ہے۔ پھر کھوسہ صاحب نے یہ بات بڑی اچھی طرح سے سپریم کورٹ کے سامنے رکھی، بہت ہی کنونسنگ طریقے سے، کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 اگست کو دلاور ہمایوں کو کیس واپس بھیجا تو دلاور ہمایوں کو یہ کہا گیا تھا کہ گیون دا فالوئنگ ریزنس آپ نے، اور دلاور ہمایوں نے اس سے پہلے 5 مئی کو اور 7-8 جولائی کو جو فیصلہ کیا تھا اسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے رد کر دیا تھا اور کہا تھا کہ اس کیس کو نئے سرے سے دیکھیں، ایگزامن کریں اور پھر اس کا فیصلہ کریں، لیکن دلاور ہمایوں نے نئے سرے سے فریش طریقے سے مائنڈ اپلیکیشن کی ہی نہیں، کیس کو دیکھا ہی نہیں، اور وہی بنیادوں کے اوپر دوبارہ فیصلہ کر دیا جن بنیادوں پہ وہ 5 مئی 2023 کو اور جولائی کے پہلے ہفتے میں فیصلہ کر چکے ہوئے تھے۔ اس لیے فیصلہ جو ہے غلط ہے، اور اسے سپریم کورٹ پاکستان نے بھی ایڈمٹ کیا، اور امجد پرویز صاحب جو الیکشن کمیشنر پاکستان کے وکیل ہیں ان کو بھی یہ بات ماننی پڑی کہ لطیف کھوسہ صاحب یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں اور ایڈیشنل سیشن جج نے یہ غلطیاں کی ہیں۔ اس کے علاوہ لطیف کھوسہ صاحب نے ان کو بتایا کہ عمران خان صاحب کو کبھی رائٹ آف ڈیفینس ملا ہی نہیں، ہی واز ناٹ ہرڈ، ان کو سنے بغیر ہی 5 تاریخ کو اس کا فیصلہ جو ہے وہ کر دیا گیا، اور انہوں نے بھی بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میرے وٹنسز جو ہیں، اور ان کے وٹنسز چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھے جنہوں نے آ کے ایکسپلین کرنا تھا عدالت کے سامنے کہ جو آپ کو اپیرنٹ مسٹیکس اس میں لگتی ہیں اینول ریٹرن کے اندر الیکشن کمیشن کے سامنے، یہ اپیرنٹ مسٹیکس اصل میں کوئی میلا فائڈے نہیں ہے،
बल्कि ये रूटीन की अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस हैं और उनको नहीं सुना गया। इस सारी चीज को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने इससे इत्तेफाक किया, खास करके जब अमजद परवेज साहब जो हैं वो पेश हुए लतीफ खोसा साहब के बाद, जो इलेक्शन कमीशन को यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनसे पूछा कि आप क्या इससे एग्री करते हैं, और अमजद परवेज साहब ने वहां पर एडमिट किया कि लतीफ खोसा साहब ने जो पॉइंट्स दिए हैं रिगार्डिंग दिलावर हुमायूं की जजमेंट के हवाले से, ये पॉइंट्स सही हैं। ताहम वहां पर अमजद परवेज साहब का कहना यह था कि चूंकि इस मसले के ऊपर, और ये मैं आपको एक दिन पहले बता चुका हूं, जब मैंने ये पॉइंट पढ़ा तो मुझे ऐसा लगा कि मैं छोटा मोटा जीनियस हूं, बिकॉज एक दिन पहले मैंने ये कह दिया था कि वहां जाकर अमजद परवेज साहब की आर्गुमेंट यही होगी कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट में मसला पहले ही अपील है, वहां पे हम अपने आर्गुमेंट्स दे रहे हैं, आप इस्लामाबाद हाईकोर्ट को इसका फैसला जो है वो करने दीजिए। वही अमजद परवेज साहब ने कहा कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट को आप इसका फैसला करने दें, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले के अंदर ये लिखा कि हम ये अपेरेंटली प्राइमा फसाए जो फैसला किया है एडिशनल सेशन जज दिलावर हुमायूं ने, उसमें बहुत ऑब्वियस किस्म की फ्लॉज हैं, लेकिन हम इस वक्त इसके टेक्निकल लीगल इश्यूज के अंदर नहीं जाते, सब्सटेंस में नहीं जाते, क्योंकि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर एक अपील का प्रोसेस चल रहा है। हम उस अपील के प्रोसेस को देख लेते हैं कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट इसमें माफ कीजिएगा क्या फैसला करता है। लेकिन जो अच्छी चीज की सुप्रीम कोर्ट ने, उन्होंने कहा कि 24 तारीख को सब वकला को, दोनों टीम्स को वापस बुला लिया है 2 बजे, 24 अगस्त 2023 को 2 बजे टीम को वापस बुला लिया। जो यूं मैं कहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने एक स्टेज सेट कर दी है जिसमें इस्लामाबाद हाईकोर्ट के पास कोई चारा बचा नहीं है मासवा इसके कि वो इमरान खान साहब को 24 तारीख को बेल पे, जमानत पे रिहाई दे दें, जैसा कि हम कई दिनों से एक्सपेक्ट कर रहे थे। और कई दफा ना मैं बल्कि तमाम, आपने देखा मीडिया के कमेंटेटर्स और बहुत ज्यादा वकला ये दावा कर चुके हुए थे कि केस बहुत ज्यादा कमजोर है, इमरान खान साहब को इसमें से रिहाई अदालत को देनी ही पड़ेगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि 24 तारीख को अगर इमरान खान साहब को एक ऑप्टिक्स के तौर पे रिहाई मिलती है, और रिहाई होने से पहले ही अटक जेल में लाहौर की पुलिस या कोई और पुलिस, इस्लामाबाद की एफआईए उनको गिरफ्तार कर लेती है जैसा कि एक्सपेक्टेड है, तो फिर हमें कामयाबी क्या मिली? ऐसा नहीं है, कामयाबी बहुत बड़ी मिली। उसकी वजह यह है कि सिस्टम की तरफ से इमरान खान के ऊपर जितने भी चैलेंजेस थ्रो किए जा रहे हैं, जो दर्जनों केसेस बनाए गए हैं, और हर केस बनाते हुए यह दावा किया जाता है कि सोचा जाता है बाकायदा कि इस केस में इमरान खान को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट फंसा लिया जाएगा, 5 साल 7 साल के लिए, 10 साल के लिए सजा दे दी जाएगी, सिस्टम से डिस्क्वालीफाई कर लिया जाएगा। इमरान खान एक मर्द मोमन की तरह, एक जवां मर्द की तरह स्टेप बाय स्टेप, इंच बाय इंच, सेंटीमीटर बाय सेंटीमीटर फाइट बैक करते हैं, और हर केस के तबाह होने के साथ, हर केस के गलत साबित होने से इमरान खान की इखलाकी और सियासी सूरत हाल और पोजीशन जो है वो मजबूत होती चली जाती है, और सिस्टम कमजोर होता चला जाता है। सिस्टम की जो उम्मीद और आस है वो ये कि हम अल्टीमेटली इमरान खान को 5-7 साल के लिए डिस्क्वालीफाई भी कर देंगे, हम उसको जेल में भी डाल देंगे, और यूं ये सारा बुखार जो है इमरान खान के सपोर्टर्स का, तहरीक इंसाफ का, ये खत्म हो जाएगा। दिस इज व्हाट सिस्टम का अभी तक एनालिसिस है, और इसी के ऊपर वो काम कर रहे हैं। और इनको ये टाइम भी चाहिए, इस टाइम पीरियड में उनका ख्याल है कि इस केयरटेकर सेटअप की मदद से इलेक्शंस को डिले करके एक नई जाली डिलिमिटेशन एक्सरसाइज जिसमें जेरीमैंडरिंग की जाएगी, उसके जरिए हम एक पूरा ऐसा सियासी ढांचा खड़ा कर लेंगे जिसको हम सस्टेन कर सकेंगे। अब ये तो गैब का और आने वाला मुस्तकबिल का हाल तो सिर्फ अल्लाह ताला ही जानते हैं, लेकिन मेरा हम्बल एनालिसिस है कि ये उनके लिए करना इंक्रीजिंगली डिफिकल्ट होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया में 3-4 एग्जांपल इस किस्म की हैं। इजिप्ट की एक एग्जांपल है, कुछ लोग थाईलैंड और बर्मा की तरफ देखते हैं बहुत गौर से कि वहां पर भी इसी किस्म की सूरत हाल है। हर जगह के सिस्टम की जो सर्कमस्टांसेस, चैलेंजेस, बैकग्राउंड और हिस्ट्री है वो मुख्तलिफ है। मुझे बहुत शक है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के मखसूस हालात, जोग्राफिया, तारीख और टेम्परामेंट में जो करना चाह रही है वो कोई लास्टिंग सस्टेनेबल सोल्यूशन नहीं है। और बेस्ट सोल्यूशन एस्टेब्लिशमेंट के लिए है कि इमरान खान के साथ नेगोशिएट करें और एक नेगोशिएटेड हल निकालें जिसमें एक विन विन सिचुएशन हो। कुछ एस्टेब्लिशमेंट कॉम्प्रोमाइज करे, कुछ इमरान खान कॉम्प्रोमाइज करें, कुछ पीपीपी कॉम्प्रोमाइज करे, कुछ पीएमएलएन जिसकी कोई सियासी हैसियत है नहीं। सबसे बड़ा मसला इनफेक्ट है ही पीएमएलएन का, और पीएमएलएन और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो बहुत बेहतर इस वक्त रवाबत है उसका मसला है असल में। बहरहाल बहुत मैंने मेरा ख्याल एक्सप्लेन कर दिया है। लेट्स सी कि अगले चंद घंटों में क्या होता है, हमारा एनालिसिस सही साबित होता है, ये एस्टैब्लिशमेंट कोई और मूव करती है यहाँ पे। लेट्स सी व्हाट हैपेंस।